ईरान और इसराइल में मुकम्मल जंग बंदी पर इत्तफाक हो गया। अमरीकी सदर का दावा, एक्स पर लिखा, दोनों मुल्क बाकायदा जंग बंदी का ऐलान करेंगे। ईरान की जानिब से जंग बंदी के 12 घंटे बाद इसराइल जंग बंदी करेगा। अगले 24 घंटों में 12 रोज़ा जंग मुकम्मल ख़त्म हो जाएगी। ये जंग कई साल तक चल सकती थी। ये जंग मशरिक़ वस्ता को तबाह व बर्बाद कर सकती थी। अब ऐसा नहीं होगा। सीज़फायर के दौरान फ़रीक़ैन तहम्मुल का मुज़ाहिरा करेंगे। अमन की तरफ आने पर दोनों ममालिक को मुबारकबाद पेश करता हूँ। इससे कबल अमरीकी सदर ने कतर में अमरीकी मिलिट्री बेस पर हमले का पेशगी नोटिस देने पर ईरान का शुक्रिया अदा किया था। ईरान ने जंगबंदी की अमरीकी तजवीज़ को कबूल कर लिया। सीनियर ईरानी अहदेदार का कहना है, ईरान कतर की सालसी में इसराइल के साथ जंगबंदी की अमरीकी तजवीज़ पर रज़ामंद हुआ। खबर एजेंसी के मुताबिक ट्रंप और वेंस ने जंगबंदी की तजवीज़ पर कतरी अमीर से बात की। ट्रंप ने अमीर कतर से कहा कि इसराइल जंगबंदी पर मुत्तफ़िक है, ईरान को राज़ी करने में मदद करें। कतरी वज़ीर आज़म ने फ़ोन करके ईरान की रज़ामंदी हासिल की। इसराइल की लगाई गई जंग की आग खित्ते में फैल गई। ईरान के खित्ते में अमरीकी फ़ौजी अड्डों पर जवाबी हमले। कतर, इराक, बहरीन और कुवैत में अमरीकी एयर बेसिस पर मिसाइल दाग दिए। सऊदी अरब में अमरीकी एयर बेसिस पर सायरन बज उठे। ईरानी सरकारी टीवी का कहना है, कतर में अमरीकी अड्डों के खिलाफ ऑपरेशन शुरू कर दिया। अमरीकी न्यूज़ वेबसाइट के मुताबिक ईरान की जानिब से कतर की तरफ 6 बैलिस्टिक मिसाइल फायर किए गए। अमरीकी एयर बेसिस पर फ़ज़ाई दिफाई निज़ाम फ़ाल कर दिया गया। अमरीकी मीडिया के मुताबिक ईरान ने हमले से पहले कतरी हुकाम को नोटिस दे दिया था। पासदारान इनकलाब की कतर में अमरीकी एयरबेस पर हमले की तस्दीक। कहा, कतर में अमरीकी फ़ौजी अड्डा फ़ज़ाइया का हेडक्वार्टर है। अमरीकी अड्डा मगरबी एशियाई खित्ते में अमरीकी फ़ौज का बड़ा स्ट्रेटेजिक असासा है। कार्रवाई वाइट हाउस और इत्तेहादियों के लिए वाज़े पैगाम है। अमरीकी जारहियत से वाज़े हो गया, सेहूनियों की शरारत अमरीकी अज़ाइम की तौसी है। ईरान अपनी खुद मुख्तारी या सरजमीन पर हमले को बग़ैर रद्द अमल नहीं रुकेगा। ईरानी हमलों पर अमेरिका में हलचल। अमेरिकी सदर ट्रंप और आला क़यादत सिचुएशन रूम में मौजूद। पेंटागन के आला हुकाम भी सदर के हमरा। अमेरिकी हुकाम के मुताबिक ईरान ने सिर्फ कतर में अमेरिकी एयरबेस पर हमला किया। ईरान की जानिब से मिसाइल हमले में कोई जख्मी या हलाक नहीं हुआ। कतर की अमरीकी एयरबेस पर हमले की मजम्मत। कतरी हुकाम ने कहा, हमले का जवाब देने का हक महफूज रखते हैं। पेशगी सिक्योरिटी इकदामात के तौर पर अमरीका के अल उदैद फौजी अड्डे को खाली कर लिया था। दावा किया, फ़ज़ाई दिफाई निज़ाम ने अमरीकी अल उदैद एयरबेस की जानिब फायर किया गया। एक मिसाइल तबाह कर दिया। सऊदी अरब और मुत्तहिदा अरब अमारात की भी कतर पर ईरानी हमले की मजम्मत। कौमी एयरलाइन का बेशतर खलीजी ममालिक के लिए फ़ज़ाई ऑपरेशन मुअत्तल। कतर, बहरीन और मुत्तहिदा अरब अमारात की फ़ज़ाई हदूद बंद। PIA ने पाकिस्तान से कतर, बहरीन, कुवैत और दुबई का फ़ज़ाई ऑपरेशन मनसूख कर दिया। ईरानी जोहरी तनसीबात पर हमले आलमी कवानीन के मुनाफी हैं। कौमी सलामती कमेटी का ऐलान। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत अहम बैठक। वफाकी वज़रा, सिविल और अस्करी क़यादत की शिरकत। कौमी सलामती कमेटी का एलामिया फ़र्दो, नतंस और इस्फ़हान में जोहरी तनसीबात पर हमले के बाद मज़ीद कशीदगी पर इजहार तशवीश करार दिया। ईरान की जोहरी तनसीबात पर हमले IAEA की करारदादों की खिलाफ वर्जी हैं। कमेटी की ईरान पर इसराइल के हमलों की शदीद अल्फाज में मजम्मत। कहा, फ़ौजी हमले उस वक्त किए गए जब ईरान और अमेरिका के दरमियान तामीरी मुज़ाकराती अमल जारी था। अक़वाम मुत्तहिदा चार्टर के तहत ईरान को अपने दिफा का हक हासिल है। कौमी सलामती कमेटी का जानी नुकसान पर ईरान की हुकूमत और अवाम से इजहार ताज़ियत। मुतल्लिका फ़रीक़ों के साथ पाकिस्तान के करीबी राबतों का अयादा। इलाकाई अमन व इस्तेहकाम के फ़रोग़ के लिए कोशिश जारी रखने की अपनी रज़ामंदी की तौसीक। मुतल्लिका फ़रीक़ैन को मुज़ाकरात और सिफारतकारी से जंग का हल निकालने का मशवरा। बैनुल-अक़वामी इंसानी हुकूक और कवानीन की पासदारी की ज़रूरत पर जोर। वज़ीर आज़म से ईरानी सफ़ीर की इजलास से कबल मुलाकात। ईरान इसराइल कशीदगी और अमरीकी हमले पर ब्रीफिंग दी।
اپنی جوہری تنصیبات کو کتنا نقصان ہوا عالمی ایجنسی واضح نہ کر سکی۔ ایران پر امریکی حملے کے بعد عالمی جوہری تنظیم کا ہنگامی اجلاس، سربراہ رافیل گروسی نے کہا فرد و سائٹ پر پڑنے والے گڑھے ظاہر کرتے ہیں کہ جوہری تنصیب کو کافی نقصان پہنچا۔ IAEA سمیت کوئی بھی اس پوزیشن میں نہیں کہ مکمل نقصان کا اندازہ لگا سکے۔ ایران کا عالمی جوہری تنظیم کے ساتھ تعاون معطل کرنے کا عندیہ، ایرانی اسپیکر کا کہنا ہے IAEA کے ساتھ تعاون معطل کرنے کے بل پر کام کر رہے ہیں۔ تعاون تب تک معطل رہے گا جب تک یہ ادارہ پیشہ ورانہ طور پر مضبوط ضمانتیں نہیں دیتا۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا دمیتری میدویدیف کے بیان پر شدید رد عمل، بولے کیا واقعی دمیتری نے کہا ہے کہ ایران کو کئی ممالک جوہری ہتھیار دینے کو تیار ہیں؟ اگر یہ سچ ہے تو یہ خطرناک اور ناقابل قبول رجحان ہے۔ نیوکلیئر وار ہیڈ سے متعلق باتیں اتنی آرام سے نہیں کی جا سکتی۔ کیا کوئی سمجھتا ہے کہ اس کا اسلحہ ہم سے زیادہ اچھا ہے؟ ہمارے پاس سب سے جدید اور مہلک ہتھیار ہیں۔ ہماری نیوکلیئر سب مرینز پوری دنیا سے 20 سال آگے ہیں۔ حالیہ حملوں میں امریکی آبدوزوں نے 30 ٹوماہاک میزائل فائر کیے، تمام نے اپنے اہداف کو کامیابی سے نشانہ بنایا۔ صدر ٹرمپ اب بھی ایران کے ساتھ مذاکرات میں دلچسپی رکھتے ہیں۔ وائٹ ہاؤس کی ترجمان کیرولین لیوٹ کی میڈیا سے گفتگو، کہا ایران مذاکرات سے انکار کرے تو عوام کو حکومت سے طاقت چھین لینی چاہیے۔ ایرانی حکومت دہائیوں سے عوام کو دبا رہی ہے، اب لوگوں کے لیے فیصلہ کرنے کا وقت ہے۔ سکتا ہے ہماری پارٹی کا نشان ہم سے چھین لیا گیا، ہماری پارٹی ختم کر دی گئی، بجٹ کسی نہ کسی طریقے سے پاس نہ ہو، فائنینشیل ایمرجنسی کی بنیاد کے اوپر ایمرجنسی لگا لے فیڈرل حکومت، میں ایسی کسی سازش کو ہم کامیاب نہیں ہونے دیں گے۔ یہ اختیار اس حکومت کا صرف ایک شخص کے پاس ہے جس کا نام ہے عمران خان۔ وہ آج حکم کرے کہ اسمبلی ختم کرو، جتنا ٹائم مجھے ایک لفظ اور دوسرے لفظ کہنے میں لگ رہا ہے اس سے پہلے اس اسمبلی کو ختم کر بھی سکتا ہوں اور میں کر بھی دوں گا۔ بانی PTI نے حکم دیا تو اسمبلی تحلیل کر دوں گا، آئین توڑنے والوں کی بھول ہے کہ احتساب نہیں ہوگا۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور کا اسمبلی سے خطاب، کہا لوگوں کو لوٹا بنا کر ہماری حکومت ختم کی گئی، عوامی مینڈیٹ کی توہین ہوئی، بدقسمتی سے 90 روز میں الیکشن نہیں کرائے گئے، عام انتخابات سے پہلے تحریک انصاف کا انتخابی نشان چھینا گیا، عوام نے پھر بھی PTI کو ووٹ دیا۔ بانی PTI کو 9 مئی مقدمات میں ضمانت ملے گی یا نہیں؟ لاہور ہائی کورٹ 8 کیسز میں ضمانتوں پر فیصلہ آج سنائے گی۔ عدالتی عملے نے PTI کارکنوں اور صحافیوں کو آگاہ کر دیا۔ جسٹس شہباز رضوی اور جسٹس طارق محمود پر مشتمل 2 رکنی بینچ نے دلائل کے بعد فیصلہ محفوظ کیا تھا۔ چینی درآمد کرنے کے بعد اب برآمد ہوگی، شوگر ایڈوائزری بورڈ کی 5 لاکھ ٹن چینی درآمد کرنے کی منظوری۔ وفاقی وزیر رانا تنویر حسین کی زیر صدارت شوگر ایڈوائزری بورڈ کا اجلاس ہوا، چینی کی فراہمی اور قیمتوں پر قابو پانے کے لیے سخت مانیٹرنگ کا فیصلہ۔ گلگت بلتستان کا 1.48 ارب سے زائد کا بجٹ پیش، سرکاری ملازمین کی تنخواہوں میں 10% اضافہ، ترقیاتی بجٹ کے لیے 37 ارب روپے مختص، گندم سبسڈی کی مد میں 20 ارب روپے کی تجویز، تعلیم کے لیے 1 ارب 47 کروڑ روپے مختص، سیاحت کے شعبے کے لیے 9 کروڑ روپے کی تجویز۔ خسارے میں اڑتی بھارتی ایئر لائنز کے لیے بری خبر، پاکستانی فضائی حدود کی بندش میں 1 ماہ کی توسیع، پاکستان ایئرپورٹس اتھارٹی نے نوٹم جاری کر دیا، فضائی حدود 23 جولائی تک بھارتی طیاروں کے لیے بند، پاک بھارت کشیدگی کے بعد 24 اپریل کو فضائی حدود بند کی گئی تھیں۔ ٹک ٹاکر ثنا یوسف کا قاتل سلاخوں کے پیچھے، اسلام آباد کی عدالت کا ملزم کو جوڈیشل ریمانڈ پر جیل بھیجنے کا حکم، پروسیکیوشن کی جانب سے ملزم کے مزید جسمانی ریمانڈ کی استدعا مسترد، وکلاء کا ملزم کی والدین سے ملاقات نہ کروانے کا شکوہ، کہا کیس کی میڈیا پر ہائپ بنی ہوئی ہے، والدین سے ملنے نہیں دیا جا رہا، عدالت نے جواب دیا اب ملزم جوڈیشل ہو گیا ہے۔
بارش کے بعد حبس نے سر اٹھا لیا۔ میدانی علاقوں میں گرمی کی ایک اور لہر، سبی 46 ڈگری سینٹی گریڈ کے ساتھ ملک کا گرم ترین مقام، تربت، جیکب آباد اور دادو 45، نوکنڈی اور خیرپور میں 44 ڈگری سینٹی گریڈ، پشاور اور ملتان 42، لاہور اور اسلام آباد 38، کراچی میں درجہ حرارت 36 ریکارڈ۔ محکمہ موسمیات کی اسلام آباد، بالائی خیبر پختونخوا اور شمال مشرقی پنجاب میں بارش کی پیش گوئی۔